खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। आज शाम हम खुदा के कलाम में से थोड़ी देर के लिए दुआ के टॉपिक पर बात करेंगे। और आइए मेरे साथ पत्रस का पहला आम खत, उसका चौथा बाब और उसकी 7वीं आयत खुदा के कलाम में से हम पढ़ेंगे। कलाम खुदा में यूं लिखा है, सब चीजों का खात्मा जल्द होने वाला है, बस होशियार रहो और दुआ करने के लिए तैयार। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने की बरकत हम सब पर हो। आज हम थोड़ी देर के लिए ये सीखेंगे कि बाइबल मुकद्दस में से हमें दुआ के ताल्लुक से कौन सी बातें जो है वो मिलती हैं। और याद रखिए, दुआ जो है ये किसी भी ईमानदार का रूहानी सांस है और ईमानदार की जो रूहानी जिंदगी का दारोमदार है वो दुआ है। ईमानदार रूहानी तौर पर तब तक जिंदा रह सकता है जब तक वो दुआ करता रहता है। और यहाँ पर रसूल भी ये तालीम दे रहा है कि सब चीजों का खात्मा जल्द होने वाला है। यानी वो मसीह की दूसरी आमद के ताल्लुक से जो है वो बता रहा है और वो ये मैसेज दे रहा है कि बस होशियार रहो और दुआ करने के लिए तैयार। और याद रखिए, दुआ जो है ये हमें मसीह की दूसरी आमद के लिए तैयार करती है और करती रहेगी। और कलाम खुदा में जो है लिखा हुआ है, ज़बूर, अगर हम ज़बूर 145 उसकी 18वीं आयत पढ़े तो वहां पर लिखा है, खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। और फिर अगर हम थस्सलुनीकियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत उसकी 5वें बाब की 17वीं आयत को पढ़े तो वहां पर लिखा हुआ है कि बिला नागा दुआ करो। और हमें इस बात को याद रखने की जरूरत है कि दुआ जो है ये खुदा से रिफाकत का नाम है। हम जब दुआ करते हैं तो हम अपने जिंदा खुदा से रिफाकत करते हैं। और दुआ जो है ये खुदा से रूह का गहरा इब्लाग है, गहरी कम्युनिकेशन है। और याद रखिए, दुआ खुदा से शराकते अमल और खुदा के लामहदूद वसाइल से राब्ता है। दुआ खुदा के बिहाफ पर काम करने का नाम है। दुआ में हम इब्लीसी मंसूबों को नाकाम बनाते हैं और यीशु के नाम में हम लोगों पर जो शैतान के मोहलिक बंधन होते हैं, हम दुआ में उनको तोड़ देते हैं। और याद रखिए, बेदुआ जिंदगी मुर्दा जिंदगी है और बेदुआ खिदमत जो है ये खुश्क है और बेफल खिदमत है। और याद रखिए, दुआ जो है इससे पहले ये दुआ किसी को बदले, दुआ करने वाले ईमानदार को पहले तब्दील करती है, दुआ हालात को बदल देती है, दुआ करने वाले इंसान को भी दुआ ही बदल सकती है। और याद रखिए, दुआ का जो रखना है ये दुआ से ही फिल हो सकता है। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहता हूं कि दुआ से मुल्कों की तारीख बदल सकती है और मुल्कों की तकदीर भी दुआ से बदल जाती है। दुआ खुदा की इलाही बरकतों के दरवाजा पर दस्तक देने का नाम है। और याद रखिए, दुआ हमारे अंदर बशारत का रूह जिंदा रखती है। आज ईमानदारों के अंदर, खिदमत गुजारों के अंदर, लीडर्स के अंदर, चर्च के अंदर से बशारत का पैशन खत्म हो चुका है। उसकी एक खास वजह यह है कि ईमानदारों ने आज नाच कर और झूम कर गीत गाने प्रस्तुत करना सीख ली, लेकिन आज ईमानदारों ने, चर्च ने दुआ करना छोड़ दी है। इसलिए चर्च, कलीसिया, ईमानदार दुआ नहीं करती, इसलिए आज वो बशारत देने में नाकाम है। और याद रखिए, दुआ के दौरान हमें गुनहगारों की निजात का बोझ मिलता है। अगर आप दुआ करेंगे, आप दुआ में वक्त गुजारेंगे तो खुदा का रूहुल कुद्स आपको गुनहगारों के लिए बोझ देगा। और एक बात बड़ी खास
جو میں یہاں پر کرنا چاہتا ہوں کہ دعا میں ہم خدا کو دستیاب ہو جاتے ہیں، اس لیے اسے ہمیں استعمال کرنے میں بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ دعا جو ہے خدا کی محبت کی آگ میں پگھلا ہوا دل ہے جو لفظوں کی صورت میں اس کے حضور جو ہے وہ بہ نکلتا ہے۔ آپ کلیسیا کی تاریخ کا مطالعہ کر کے دیکھ لے، کوئی بھی بیداری جو ہے وہ کبھی بھی کسی دعائیا تحریک کے بغیر نہیں آئی۔ جب بھی بیداری آئی ہے، ریوائیول جب بھی آئے ہیں، وہ دعاؤں سے اور گھٹنے ٹیکنے والے ایمانداروں کے وسیلہ سے آئے ہیں۔ آپ کسی ریوائیول، کسی بیداری کی تاریخ کے اوراق اٹھا کر دیکھ لے، اس کے پیچھے آپ کو بوجھ اور ترس سے بھرے ہوئے دل اور دعا میں جھکے ہوئے گھٹنے ملیں گے۔ اور دعا کرنے والے جو لوگ ہیں، یہ کسی بھی کلیسیا کی زندگی کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہیں۔ اور اس بات کو یاد رکھیے، دعا جو ہے، دعا کرنے والے لوگ جو ہیں، مستقبل ان کے ہاتھ میں ہے۔ اور یاد رکھیے، دعا کرنے والے روحانی بیداری کی علامت ہیں۔ دعا کرنے والے لوگ گہری تاریکی میں روشنی کے چراغ ہیں۔ دعا کرنے والے لوگ، جب آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہر طرف جو ہے مذہبی حبس ہے اور دنیا، چرچ جو ہے یہ مذہب کی طرف جا رہا ہے، لیکن اگر چرچ میں دعا کرنے والے لوگ ہیں تو وہ اس مذہبی دنیا میں جو ہے وہ مذہبی حبس میں زندگی کا تازہ جھونکا ہے۔ اور یاد رکھیے، کلیسیا جو ہے یہ پینتیکوس کے دن جو ہے وہ دعا میں پیدا ہوئی اور دعا ہی میں جوان ہوئی اور دعا ہی سے جوان رہتی ہے۔ اس لیے دعا کا مکاشفہ آج چرچ کو لینے کی ضرورت ہے۔ اور کسی خادم نے کیا خوب کہا کہ جس زندگی میں دعا ہے اس زندگی میں خدا ہے، اور جس زندگی میں دعا نہیں اس زندگی میں خدا بھی نہیں۔ اس لیے پطرس رسول کلیسیا کو، چرچ کو یہ میسج دے رہا ہے کہ سب چیزوں کا خاتمہ جو ہے وہ جلد ہونے والا ہے، بس ہوشیار رہو اور دعا کرنے کے لیے تیار۔ اور یاد رکھیے، کسی بہت بڑے اسکالر کا یہ کہنا ہے کہ بینڈ دی چرچ اینڈ سیو دی ورلڈ۔ اگر آپ دنیا کو بچانا چاہتے ہو، اگر آپ دنیا کو مسیح کے پاس لانا چاہتے ہو، تو سب سے پہلے ہمیں اپنے گھٹنوں پر جھکنا پڑے گا۔ اور پریئر لیس لائف جو ہے یہ پاور لیس لائف کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور پریئر فل جو لائف ہے یہ پاورفل لائف ہے۔ لٹل پریئر لٹل پاور، بگ پریئر بگ پاور، نو پریئر نو پاور۔ اور ہمیں اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے خداوند، ہمارے آقا، ہمارے استاد، ہمارے منجی، ہمارے یسوع مسیح کی جو زمینی زندگی تھی وہ دعا کے مکاشفہ سے بھری ہوئی تھی۔ اس نے ہر ایک بات میں دعا کی۔ اس نے بپتسمہ جب لیا، اگر آپ لوکا کی انجیل میں پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے یسوع بپتسمہ پا کر دعا کر رہا تھا، اور جب وہ دعا کر رہا تھا تو آسمان اس کے لیے کھل گیا، روح القدس نازل ہوا، اور آسمان سے آواز آئی کہ تو میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ وہ دعا کر رہا تھا، اور دعا کرنے کے بعد آسمان کھلا۔ آج چرچ پر، لیڈرز پر، ایمانداروں پر آسمان اس لیے بند ہے کہ انہوں نے دعا کے بھید اور مکاشفہ کو چھوڑ دیا ہے۔ یسوع کی خدمت کا آغاز دعا سے ہے۔ یسوع کا جو شاگردوں کا چناؤ ہے وہ اس نے دعا سے کیا۔ زندگی کے ہر قدم پر اس نے دعا کی ہے۔ اس نے گتسمنی میں دعا کی ہے، اس نے صلیب پر دعا کی ہے، اور اتنی زیادہ مصروف زندگی کے باعث بھی یسوع مسیح ناصری دعا کے وقت دعا والی جگہ پر ہوتے تھے۔ اور اس نے شاگردوں کو بھی یہ تعلیم دی کہ دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ اور ہمیں یہ بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں، چونکہ مسیح کی آمد بہت قریب ہے اور ہم جو ہے تیزی کے ساتھ مسیح کی سیکنڈ کمنگ کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور آج ایماندار کھوکھلے اور جو ہے دنیا داری کی طرف اس لیے جا رہے ہیں کہ ہم دعا نہیں کرتے۔ آئیے اپنے یسوع مسیح ناصری،
अपने खुदावंद, अपने महबूब, अपने उस्ताद से सीखें कि उसने इतनी खिदमत, इतनी मसरूफ जिंदगी के बावजूद भी दुआ का वक्त जो है उसको दूसरी चीजों में जो है वो सर्फ नहीं किया, बल्कि दुआ के वक्त वो दुआ वाली जगह पर थे। और मेरी दुआ है कि खुदावंद कलीसिया पाकिस्तान को दुआ का मुकाशवा फिर से अनायत करे और हम अपने मज़हबों की तरफ, दुआया मज़हबों की तरफ लौटें, ताकि फिर से